सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। जब तक उम्मत में दीवानगी मौजूद थी उस वक्त तक ये उम्मत को कभी कोई आंख दिखा नहीं सकता था। कैसी दीवानगी थी। आज हम सब बने, नमाजी बने, हाजी बने, गाजी बने, दीवाने नहीं बने। और दीवाना बनने की इसलिए कि दीवान गाने इश्क मोहम्मद को देखकर घबरा गई है गर्दिशे दौरा, कभी कभी गर्दन में हाथ डाले हैं माहो नुजूब में, गुजरा है इन हदों से मुसलमान कभी कभी। हम सब बने, दीवाने नहीं बने। नबी पे एतराज मुसलमान करे, नबी पे एतराज मुसलमान करे, हमें बहुत दुख है। देखो सहाबा कैसे दीवाने थे, थोड़ा सा उसकी एक झलक दिखा। हुजूर अलैहिस्सलात व तस्लीम ने अपना खून निकलवाया। जैसे आजकल हिजामा करवा रहे ना, हिजामा करवाना सुन्नत है, उसकी बड़ी बरकतें। हुजूर अलैहिस्सलाम ने हिजामा करवाया था तो खून निकला हुआ था और एक कटोरे में रखा हुआ था। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी आए और आने के बाद, ये कौन सहाबी पता है? उस सहाबी को कहते हैं राजदार रसूल, हजरत हुज़ैफा बिन अल यमान। जब सरकार ने कहा ना मांगो क्या क्या मांगते हो, तवज्जो फरमाएं। सरकार ने कहा मांगो क्या क्या मांगते हो। किसी ने जन्नत मांगी, किसी ने बेटा मांगा, किसी ने कुछ, किसी ने कुछ, किसी ने कुछ। हुज़ैफा ने कहा या रसूल अल्लाह क़यामत तक के राज बता दे। हुजूर ने उनको क़यामत तक के राज बता दिया, इसीलिए उनका नाम पड़ गया राजदार रसूल। उन्होंने ये भी कहा था हुजूर मदीने में जितने मुनाफिक रहते हैं उन सबका नाम बता दें। सरकार ने जितने मुनाफिक थे सबके नाम बता दिए, क्योंकि हुजूर फरमाते हैं क़यामत तक के हर मोमिन उम्मती को उसके नाम के और उसके बाप के नाम के साथ जानता हूं। हुजूर ने फरमाया, तवज्जो करें कैसे करीम आका है। एक बाप के अगर 50 बेटे हो जाएं तो वो जंबल खा जाता है कि किसका नाम क्या रखा है, खुद नाम रखा है लेकिन वो परेशान हो जाते हैं नाम। और जुड़वा हो जाए तो कभी कभी पहचानने में भी तकलीफ होती है। एक जैसे कौन कौन अब्दुल्ला था, कौन अब्दुल रहमान था, ये मेरे नबी का इल्म है। कहते हैं क़यामत तक सारों के नाम भी जानता हूं, उनके बाप के नाम भी जानता हूं। और फरमाया इतना ही नहीं, कौन जन्नत में जाएगा ये भी जानता हूं, कौन जहन्नम में जाएगा ये भी जानता हूं। ये मेरे नबी का इल्म है, ये मेरे आका का इल्म है। सुन्नियों, नबी की तुमने ऐसी कद्र नहीं की जैसा कि कद्र करने का हक था। लोगों, तुमने नबी को ऐसा नहीं माना जैसा कि नबी को मानने का हक था। अफसोस है मुझे, अफसोस, तुमने डॉक्टर को डॉक्टर के हक के मुताबिक माना, तुमने इंजीनियर को इंजीनियर की तरह माना, तुमने वकील को वकील की तरह माना, तुमने नबी को नबी की तरह नहीं माना। इसलिए डॉक्टर की जात पे कभी मुनाजरे नहीं होते, वकील के उन्वान पे कभी मुनाजरे नहीं होते, और नबी के इल्म पे मुनाजरा होता है। कभी डॉक्टर के इल्म पे भी मुनाजरा हुआ कि अपने मोहल्ले के डॉक्टर को कितना इल्म और कितना नहीं है? कभी मुनाजरा किया लोगों ने? वकील के लिए खड़े होना चाहिए कि नहीं खड़े होना चाहिए, इस उन्वान पे कभी मुनाजरा हुआ? लेकिन नबी पे सलाम के लिए खड़े होना चाहिए कि नहीं खड़े होना चाहिए, इस पे मुनाजरे हो रहे हैं। सोचो तो तुमने सबको उसके मनसब के मुताबिक माना, लेकिन नबी को तुमने उनके मनसब के मुताबिक नहीं माना। ये जो बम बरस रहे ना, ये कम है, कम। बद्दुआ नहीं दे रहा हूं, हकीकत का इजहार कर रहा हूं। अल्लाह मेरी आवाज को काश दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा दे, इस आवाज को। ये जो बरस रहे ये कम है, कम। अगर आज भी तुमने तौबा न की और नबी को उनके हक की तरह न माना तो इससे बड़ी क़यामत आएगी, इससे बड़ी मुसीबत आएगी, इससे बड़ा अज़ाब आएगा। इसलिए कि जब नबी को मानने के हवाले से हक तलफी की जाती है तो लोगों को जमीन से तबाह कर दिया जाता है, सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाता है। अल्लाहु अकबर। वकील के लिए खड़े होने पर कोई एतराज नहीं, जज के लिए खड़े होने पे। एक मर्तबा मैं एक मर्तबा जो है वो कचहरी में गया तो मैंने देखा, हैरत हुई, एक ही बार गया हूं कचहरी में, गया तो देखा कि जब जज वकील के सामने, जज के सामने वकील आते हैं तो हमारे महाराष्ट्र में ये कानून मैंने देखा, वो यूं करते हैं, गर्दन झुका। किसी भी मजहब का हो, किसी भी मसलक का हो, मैंने देखा। एक मामले में मुझे जो है वो मैंने कुछ लोगों का रद्द किया था मिलादुन नबी के मौके पे, तो उन्होंने मुझ पे केस कर दिया था, तो उस बुनियाद पे मुझे कचहरी जाना पड़ा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह शहर के अक्सर लोग मेरे साथ थे जब मैं गया था। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, और बेफज़्ल ताला अहले सुन्नत का सर अल्लाह ने फख्र से ऊंचा किया वहां। लेकिन आपको कह रहा हूं कि मैंने देखा एक हैरत की बात कि वो यूं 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 गर्दन झुकाते थे। मैंने कहा या अल्लाह, यहां गर्दन झुकाना शिर्क न हुआ, सारे मसलक के लोग यहाँ गर्दन झुकाने हैं, नबी के नाम पे गर्दन झुक गई, शिर्क का फतवा लग गया।
دیکھیے میں مذاق نہیں اڑا رہا ہوں، یہ میرے دل کا درد بول رہا ہے. ہمیں تکلیف ہے شام کے حالات سے، یمن کے حالات سے، بہت حالات بگڑ گئے ہیں. لیکن اس کا علاج اس کے سوا اور کیا ہے کہ امت کو دیوانہ بنایا جائے. جس دن یہ امت نبی کی دیوانی ہو جائے گی، جس دن کیسی دیوانی جیسے صحابہ دیوانے تھے، تمہاری ساری تکلیفیں ختم ہو جائے گی. تمہارے پیروں کے نیچے دولت ابلے گی، تخت تاج تمہارا انتظار کرے گا، تلواریں تمہارے قدموں میں جھک جائے گی. کیونکہ صحابہ کے پاس کون سی دولت تھی؟ بھوکے تھے، بدن کے اوپر کپڑے نہیں تھے، اس کے باوجود بھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین دنیا کے اندر فاتح کی حیثیت سے تھے. اور اب حالات بہت بد سے بدتر ہو رہے ہیں. آؤ دیوانگی کی طرف. عرض کر رہا تھا کہ حذیفہ بن الیمان، حذیفہ یمانی حضور کے گھر میں آئے. اس کی حضور یہ خون رکھا ہوا ہے کٹورے کے اندر. آقا نے فرمایا ہاں ہجامہ کرایا ہے، چاہتے ہیں کہ اس خون کو ایسی جگہ ڈالا جائے جہاں کسی کا پیر نہ پڑے. دیکھو خون ناپاک ہوتا ہے، لیکن حضور اپنے خون کی اہمیت خود بتا رہے ہیں. کہا کہ ایسی جگہ ڈالا جائے، توجہ آپ کی، ایسی جگہ، آپ توجہ دے دیں میری بات پہ، خون ایسی جگہ ڈالا جائے جہاں کسی کا پیر نہ پڑے. حذیفہ اٹھے، کٹورا اٹھایا، حضور میں ڈال کر کے آتا ہوں. لے گئے، ادھر ادھر دیکھا، دل میں خیال آیا کہیں بھی ڈالوں گا تو کوئی گارنٹی نہیں، آج نہ صحیح کل کسی کا پیر پڑے گا، کل نہ صحیح پرسوں پڑے گا، سال 2 سال کے بعد پڑے گا. اللہ اللہ. حذیفہ نے ادھر ادھر دیکھا، وہ خون لیا اور گٹا گٹ پی لیا. خون ناپاک ہوتا ہے چاہے کسی کا بھی ہو، اور ناپاک چیز کو پینا حرام ہے. لیکن صحابہ کی دیوانگی تھی. عشق کہتا ہے، عقل کہتی ہے کہ تحقیق کر، عشق کہتا ہے کہ تصدیق کر. حذیفہ نے کوئی تحقیق نہیں کی، حلال ہے یا حرام ہے، جائز ہے کہ ناجائز ہے، اس لیے کہ اقبال کہتے ہیں نا، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے میوے تماشائے لبے بام بھی. عقل اور عشق میں یہی فرق ہے کہ عقل حجت کرتی ہے، لڑائیاں کرتی ہے، اور عشق کہتا ہے کود جا، جان رکھ دینا. کہیں کود جانا یہ حرام ہے، آگ میں کود جانا حرام ہے. عقل کہہ رہی ہے، عشق کہتا ہے کود جا، جس نے جان دی اسی کے نام پہ کود جا. حذیفہ نے پی لیا، کوئی فتویٰ کسی سے نہیں پوچھا. بخاری مسلم تو اس وقت تھے بھی نہیں، اس لیے کہ بخاری مسلم کیا ہے، انہی کی خیرات ہے. انہوں نے بیان کیا، بخاری نے لکھ دیا، وہی بخاری ہو گئی. انہوں نے بیان کیا، ان کا بیان کرتا ہی تو بخاری اور مسلم ہے. ان صحابہ کی خیرات ہے بخاری اور مسلم. اللہ اکبر. حضرت حذیفہ نے پوچھا نہیں کیا ہے، حلال ہے حرام ہے، جائز ہے ناجائز ہے، کیا ہے، کچھ نہیں، پی کر کے آ گئے. اس کی حضور ایسی جگہ ڈالا ہوں انشاءاللہ قیامت تک کسی کا پیر نہیں پڑے گا. ایسی جگہ ڈالا ہوں قیامت تک کسی کا پیر نہیں پڑے گا. میرے نبی نے مسکرا کے کہا. حرام پہ نبی مسکراتے نہیں، حرام پہ نبی کو جلال آتا ہے. حرام پہ نبی کو جلال آتا ہے، نبی مسکراتے نہیں حرام پر. لیکن جب حذیفہ کو دیکھا تو کہا، مسکرا کے کہا، شاید تو وہ پی گیا، شاید تو وہ پی گیا. اب ایک بات آپ سے کہتا ہوں، توجہ کریں آپ. جب ہم میلاد النبی کا جشن مناتے ہیں، قبروں پہ پھول ڈالتے ہیں، نبی کے نام پہ انگوٹھا چومتے ہیں، نبی پہ سب مل کے سلام پڑھتے ہیں، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہاں لکھا ہے، ثبوت دو. میں پوچھتا ہوں حذیفہ کے پاس کہاں لکھا تھا کہ نبی کا خون پی جاؤ؟ نہ نبی نے کہا تھا، نہ قرآن میں آیا تھا، نہ حدیث میں آیا تھا. حضور نے کہیں کہا تھا کہ میرا خون پی جانا، میں نکال کے رکھوں؟ تو بولو نہیں تھا. لیکن اگر حضور کہہ دیتے نا تو فرض ہو جاتا. توجہ، حضور کہہ دیتے فرض ہو جاتا، حضور کہہ دیتے واجب ہو جاتا، حضور کہہ دیتے لازم ہو جاتا. پھر عاشق میں اور عاقل میں فرق کیا رہتا؟ کچھ باتیں کہیں نہیں جاتی ہے تاکہ عاقلوں میں اور عاشقوں کے اندر فرق واضح ہو جائے، دیوانوں میں غیر دیوانوں میں فرق واضح ہو جائے. حضور نے مسکرا کے کہا، حذیفہ شاید تو پی گیا. حضرت حذیفہ نے عرض کی، ہاں یا رسول اللہ میں پی گیا. اب حضور کا اعلان سنو. آقا فرماتے ہیں، حذیفہ تو نے میرا خون پیا ہے، قیامت کے دن تجھ پر اللہ جہنم کی آگ کو حرام فرما دے. جس کے پیٹ میں میرا خون چلا گیا اس کو جہنم کی آگ نہیں چھو سکتی. حذیفہ کہتے ہیں، جس دن سے نبی کا خون پیٹ میں گیا اس کے بعد سے مجھے کبھی پیٹ میں درد نہیں ہوا.
یہ دیوانگی تھی، وہ دیوانگی چلی گئی بھائیو، وہ دیوانگی چلی گئی۔